वेलकम बैक। प्रोग्राम बात क्या है में आज का हमारा मौजू है ख़वातीन के विरासती हुकूक का इस्तेहसाल और माशरती दबाव। मैं अब्दुल माजिद चौधरी साहब से पूछना चाहूँगा कि प्राइवेट सेक्टर में एनजीओ सेक्टर पिछले कुछ अरसे से बहुत ज़्यादा एक्टिव हुआ और उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के नारे हमें सुनने को मिले, जैसे मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, सालन खुद गर्म करें, और इस तरह के बहुत सारे नारे और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिली जो ख़वातीन के हुकूक के नाम पर उनको पेश किया गया सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर। लेकिन कहीं भी किसी भी एनजीओ की तरफ से ख़वातीन के विरासती हुकूक पर, जो उनके असल हक थे, उनकी तालीम के ऊपर, उनके विरासती हक के ऊपर कभी बात नहीं की गई। तो इसको आप किस नज़र से देखते हैं, क्या कहना चाहेंगे इस पे? जी बिल्कुल, हम हर साल 8 मार्च को देखते हैं कि ख़वातीन जो हैं वो बड़ी तादाद में सड़कों पे निकलती हैं और मुकम्मल पाकिस्तान के अंदर ये बड़ी डिबेट हॉट ऑफ द टॉक होती है कि अब ये क्या होगा। अब बात ये है कि इस तरह के जो नारे हैं, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, ये मुतनाज़ा शायद होते इसीलिए हैं कि जो ख़वातीन के असल बुनियादी हकूक़ हैं जो उनके अदा नहीं हो रहे, जो असल उनके वो तकाज़े हैं जो मुआशरे से हैं, जो उनकी अपनी फैमिली से हैं, वो पीछे रह जाते हैं। अब देखें, मैं पिछले 15 साल से लाहौर में ही वकालत कर रहा हूँ, तो मैंने ये देखा है कि ये नारे लगाने वाले, इवन ये एनजीओज़ और वो सारे मर्द जो ख़वातीन के हकूक़ की बात करते हैं, जब मैंने बहुत सारे केसेस में उनकी ज़ाती ज़िंदगियों को देखा तो मुझे पता चला कि अपने घरों में रहने वाली ख़वातीन को शायद वो भी अपने हकूक़ वो नहीं दे रहे। एक सर्वे की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर 3% ख़वातीन हैं जिनको ज़रई ज़मीन में से हिस्सा मिला है। तो ये देख लें कि ये कितनी अलार्मिंग है। पंजाब की बात कर रही है पूरे पाकिस्तान? जी, ओवरऑल पाकिस्तान का सर्वे है। पूरे पाकिस्तान की दोबारा से सुन लीजिए कि मैं चाहता हूं कि दोबारा से दोहराया जाए। पूरे पाकिस्तान में ज़रई इलाकों में जी 3% ऐसी ख़वातीन थी ज़रई इलाकों में जिनको अपनी विरासती ज़मीन से हिस्सा मिला, सिर्फ 3%। ठीक है, तो इसमें वो सारे मर्द भी शामिल हैं जो बड़े बड़े ख़वातीन के हकूक़ के नारे लगाते हैं, जो ख़वातीन को इस बात पे उकसाते हैं कि उनकी अपनी ज़िंदगी की बहुत सारी ऐसी ख्वाहिशात हैं जिसमें वो किसी मर्द की पाबंद नहीं है। लेकिन जब हम उनकी ज़िंदगियों को देखते हैं तो हमें लगता है ये है कि ये तस्वीर का बिल्कुल दूसरा रुख है और मुआशरे के अंदर रहने वाली वो खातून जो बेचारी एक सादा खातून है, जिसके पास वो वाली राइट टू इन्फॉर्मेशन नहीं है, जो उसको इस बात से एजुकेट कर सके कि कौन सी जो बात है वो उसके हक़ में है और कौन सी बात ऐसी है जो सिर्फ दलील के तौर पे इसलिए पेश की जा रही है ताकि उसका गलत इस्तेमाल किया जा सके। अब असल जो पाकिस्तान के अंदर मुद्दा है वो ये है कि हमारा जो कल्चर है, अनफॉर्चुनेटली चूँकि हम मुसलमान हैं, हम एक इस्लामी रियासत में रहते हैं, और मैं अगर थोड़ी सी जिसारत करूं तो हम शायद बराए नाम से मुसलमान हैं, क्योंकि जब हमारे कल्चर की बात आती है, कहूं कि हम अगर मजहब को भी छोड़ दें, बाकी सारी चीज़ों को छोड़ दें, तो हर इलाके की अपनी कुछ रवायात होती हैं, हर माशरे के अंदर उसके कुछ तहजीब व तमद्दुन और सकाफत के उसूल होते हैं जिनके ऊपर वो चल रहे होते हैं। तो क्या ये जो बर सगीर है जिसमें पाकिस्तान, हिंदुस्तान और दीगर भी कुछ इलाके आते हैं, तो यहाँ का तहजीब व तमद्दुन कभी ऐसा था? जी देखिए, बात यह है कि ये जो जहेज़ है, हम जहेज़ को, ये बड़ा बुनियादी नुक्ता है, जहेज़ जो है उसको मुतबादिल समझा जाता है विरासत का, तालीम को मुतबादिल समझा जाता है विरासत का, शादी को मुतबादिल समझा जाता है विरासत का। अब ये जो मुतबादिल है, ये जो जहेज़ है, ये जो बच्चियों के बाकी दीगर जो अखराजात हैं उसके बाद उनका ये वाला जो हक है इसको सलब करना, ये इस्लामी कल्चर तो नहीं है। इस्लाम के अंदर तो ये तालीमात ही नहीं है। अब पाकिस्तान का जो वरासती निज़ाम है, जो पाकिस्तान का वरासती कानून है, वो प्योरली इस्लामिक कानून है, क्योंकि हम एक इस्लामी रियासत हैं और वरासत की जो तकसीम होती है वो हमेशा उस एतबार से होती है जिस एतबार से वो बंदा जिस मज़हब और जिस मसले के साथ वो मुनसलिक होता है। तो एक बात तो ये बहुत क्लियर है कि ये जो वरासत का मामला है ये खालिसतन इस्लामी मुआशरा है, चूँकि वरासत के तमाम कवानीन हमारे इस्लाम के अंदर, मज़हब के अंदर, कुरान के अंदर मौजूद हैं। अब बदकिस्मती के साथ क्योंकि हमारा जो मुआशरा है मजमूई तौर पर हम एक लंबा अरसा जो है वो हिंदुओं के साथ रहे हैं, हमारी सिखों के साथ बड़ी किसी टाइम पर हम उनके साथ एक ही उसमें रहे हैं, तो वो वाला जो हिंदुओं का कल्चर है वही कल्चर
کلچر ہمارے اندر آج تک موجود ہے. جو میں نے آغاز میں بات کی تھی کہ وہ زینب جو قتل کیس ہوا, پھر اس کے بعد پورے ملک کے اندر ایک اویئرنیس کی کمپین چلی. اب اس کمپین سے کیا فائدہ ہوا کہ پورے پاکستان کے اندر, ایون دیہاتوں کے اندر, ایون یہاں پہ اس وقت جو ہے وہ بہت زیادہ سوشل میڈیا کی ایکسیس موجود نہیں تھی, وہاں پہ بھی بچیاں ایجوکیٹ ہوئے, ان کو پتہ چلا کہ یہ ہمارا رائٹ ہے, اگر کوئی ہمیں بیڈ ٹچ میں جاتا ہے تو ہم نے اس پہ ریزسٹ کرنا ہے, ہم نے اس کو کمپرومائز نہیں کرنا. اسی لیول پہ کمپین کی ضرورت ہے. ان کو بہت ہائپ دی جاتی ہے, بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ اور مین سٹریم میڈیا پہ اٹھایا جاتا ہے, جبکہ کہیں کہیں یہ بھی آوازیں سننے کو ملتی ہیں کہ یہ خواتین کے اصل مسائل نہیں ہیں. تو خواتین کے اصل مسائل کی طرف کیوں نہیں آتی؟ یہ جو این جی اوز ہیں جتنی بھی ہیں, یا خواتین کے حقوق کے لیے مارچ کیے جاتے ہیں, ریلیز نکالی جاتی ہیں, اور ان میں جو ریپرزینٹیٹو ہوتی ہیں وہ ایک خاص طبقے سے تعلق رکھتی ہیں, تو کیا ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے معاشرے کی عورت کو بھٹکایا جا رہا ہے اس کے اصل راستے سے, اور معاشرے کی جو بنت ہے اس کو بگاڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ جو عورت کے اصل مسائل ہیں وہ نہیں ہیں جن کو وہ ایڈریس کرنے کے لیے سڑکوں پہ آتے ہیں, اور اسی وجہ سے وہ عورت جو اصل مسائل کے ساتھ اس ملک کے اندر رہ رہی ہے, جس کی زندگی کے اندر حقیقی طور پہ وہ خلفشیں باقی ہیں, وہ تلخیاں باقی ہیں جن کو ایڈریس ہونا چاہیے, اس کی آواز کو دبا دیا جاتا ہے. اور اسی لیے اس کمپین کو ہمیشہ پاکستان کے اندر متنازع سمجھا جاتا ہے, کیونکہ اس کے اندر عورت کے وہ بنیادی جو اس کی محرومیاں ہیں, جو اس کے مسائل ہیں, جو اس کے حقوق ہیں, ان کو ایڈریس نہیں کیا جاتا. ایک اور میں فطری بات کی طرف, ایک فطری عمل کی طرف آنا چاہوں گا کہ اگر ہم قانون فطرت کو دیکھیں, اصول فطرت کو دیکھیں کائنات کے اندر, کہ مادہ جو ہے وہ بچے پالتی ہے, بچے پیدا کرتی ہے, اور اب یہاں اس پہ بھی سوالیہ نشان اٹھائے جاتے ہیں عورت کے حقوق کے نام پر کہ اپنے بچے خود پالو, ایون کہ بچہ بھی خود پیدا کر لو, اور نہ جانے اس طرح کے بہت سارے ایسے بیہودہ نعرے درج ہوتے ہیں کہ جو ہمارے معاشرے میں کسی بھی طرح سے قابل قبول نہیں, بلکہ کسی بھی معاشرے کے اندر اس طرح سے ممکن نہیں ہے. تو فطرت کے ساتھ جنگ کیا ہم کر سکتے ہیں؟ فطرت کے ساتھ تو کبھی بھی جنگ کر کے انسان جیت ہی نہیں سکتا. یہ تو اس کائنات کی جو ہے وہ تاریخ ہے اور سب لوگ اس سے واقف ہیں. اب بات یہ ہے کہ خواتین کے اندر یہ شعور کی موجودگی اور اس شعور کا ہونا بہت ضروری ہے. ایک بڑے اسکیل پہ اس کمپین کو لانچ کرنے کی ضرورت ہے, جس میں ہر پیدا ہونے والی بچی کو پتا ہو کہ یہ میرا بنیادی حق ہے اور یہ میں نے حق لینا ہے اور مجھے یہ حق ملنا چاہیے. ہر اس بیٹی کو پتا ہونا چاہیے, ہر اس بہن کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ میرا حق ہے, اور یہ میرا حق مجھے ریاست, قانون, اسلام, اللہ کا قرآن, اللہ کی شریعت دیتی ہے, اور میں نے اس سے دستبردار نہیں ہونا. ہم پاکستان کے اندر دیکھتے ہیں انفارچونیٹلی بہت جگہوں پہ جو ہے وہ مذہبی انتہا پسندی بھی ہم دیکھتے ہیں, اور کچھ واقعات میں نے ایسے سنے کہ فلان جگہ پہ وہ بندہ تھا, وہ یہ کرتا تھا, تو وہاں کے مقامی جو علماء تھے انہوں نے کہا ہم نے اس کا جنازہ نہیں پڑھانا. although میں اس بات کے ساتھ شاید میں کمپلیٹلی اس میں ایگری نہیں کرتا, لیکن بات یہ ہے کبھی ہم نے یہ سنا کہ یہ جو بندہ ہے, جو ہمارا گاؤں کا نمبردار ہے, یہ جو ہمارے گاؤں کا چودھری ہے, اس نے اپنی بیٹیوں کو حق نہیں دیا, اس نے اپنی بہنوں کی زمین پہ قبضہ کیے رکھا, اور اس نے اپنی جو ماں تھی اس کو بھی اس حق سے محروم رکھا. تو کیا کبھی ہم نے دیکھا کہ کسی مولوی صاحب نے یہ کہا ہو کہ ہم چونکہ اس نے اتنی بڑی تعداد میں خواتین جو ہیں جن کا حق بنتا تھا, جن کو اللہ اور اللہ کے رسول نے حق دیا تھا, اس کا حق اس ظالم نے سلب کیا ہے, تو ہم احتجاجاً اس کا جنازہ نہیں پڑھائیں گے. میرا خیال ہے کہ ہم مجموعی طور پر پورا معاشرہ ہی اس میں ذمہ دار ہے, اور آج کے پروگرام کا ٹیک اوے یہی ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے وراثتی حق دیا ہے, جن کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے احترام دیا ہے, جس کے قدموں کے نیچے جنت رکھی گئی ہے, جن کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر بچھا کر احتراماً تعظیم میں کھڑے ہوئے ہیں, جن کو نوازا گیا ہے اور جس کو رحمت خداوندی کہا گیا ہے, ہم اس کو اللہ تعالیٰ کے عطا کیے گئے حقوق سے محروم کرتے ہیں, اور اس میں بطور معاشرہ ہم سارے ذمہ دار ہیں. اپنے گریبانوں میں جھانکے کہ خدا کے حضور اور اللہ کے رسول کے حضور اس بات کا آپ کیا جواب دیں گے. اسی سوال کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. پروگرام بات کیا ہے میں بات کیجئے, بات کرنے سے مسائل کا حل نکلے گا. دیکھتے رہیے AGN اور اجازت دیجیے اپنے میزبان الطاف سمرو کو. اللہ نگہبان.